अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद। नाज़रीन मोहतरम, सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीरास और आपके फ़र्जंद यानी इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। नाज़रीन मोहतरम, इस कायनात में जितने भी लोग आए और जो सिलसिले बशरियत है उसका तरीक़ा ये है कि जो भी एक बाप कमाता है या जो भी एक बाप के पास होता है, जब वो इस कायनात से जाता है तो इस्लाम ने उसके तरीक़े मुअय्यन किए हैं कि अगर कोई शख्स इस कायनात से जा रहा है तो उसके पास जो माल व असबाब है वो अपने मावरा को देकर जाए। उसमें इस्लाम ने ख़ुसूसन फ़िक़्ह जाफ़री में 3 तबक़े हैं। तबक़े ऊला में वालिदैन हैं और बच्चे हैं। तबक़े सानिया में भाई हैं और अजदाद हैं। हमारी बहस फ़कत इन 2 तबक़ों से है। मसला क्या है कि जब हमारे 11वें इमाम का इंतकाल हो गया तो ज़ाहिर सी बात है जिनके पास माल व असबाब था वलो चंद था, वो माल गया तो किसके हिस्से में गया। चूँकि ये एक बहुत बड़ा मसला है जिसके ऊपर हमारा अक़ीदा महदवियत टिका हुआ है और मुतवक्किफ़ है। क्यों? चूँकि अहले सुन्नत हज़रात जो हैं, या यूँ कहा जाए कि जो मुखालिफीन मज़हब शिया हैं, वो ये कहते हैं कि चूँकि जब 11वें इमाम का इंतकाल हुआ था तो जो मीरास थी वो मीरास 2 हिस्सों में तक़सीम हुई। एक इमाम की वालदा में और दूसरा इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाई में। क्योंकि और इनकी कोई औलाद थी नहीं, लिहाजा मीरास किसके हिस्से में चली गई? इनके भाई के हिस्से। उनके भाई ने पूरी मीरास ले ली, जिनका नाम है जाफ़र, जिन्हें जाफ़र कज़्ज़ाब कहा जाता है, यानी जो 10वें इमाम के फ़र्जंद हैं और 11वें इमाम के भाई हैं। यानी अगर ये साबित हो जाए कि तमाम मीरास उन्होंने ले ली थी तो इसका मतलब वो ये निकालते हैं कि चूँकि मीरास भाई ने ले ली, इसका लाजिमा ये है कि कोई बेटा नहीं था, वरना मीरास बेटे के ज़िम्न में जाती, बेटे के हक़ में जाती और वो लोग कायल महदवियत हो सकते थे। लेकिन चूँकि मीरास आखिरी इमाम के हिस्से में नहीं गई, इसका मतलब है कि वो उनका वजूद ही नहीं था, तभी मीरास भाई के हिस्से में गई। ठीक है, इसमें काफ़ी चीज़ें इसमें वो बढ़ाते हैं, दलाइल दी, हत्ता कि उन्होंने शिया उलमा के कुछ हवाले भी दे दिए कि वो ये कहकर कि ये लोग भी कायल हैं कि इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ की जो मीरास थी वो उनको नहीं मिली थी, बल्कि वो थे ही नहीं, वो मीरास उनके भाई को मिल गई। और इसी बिना पर वो कायल हैं कि आखिरी इमाम का वजूद था ही नहीं, बल्कि 11 इमाम तक आकर सिलसिला इमामत रुक गया। और कोई इस वक्त ऐसा नहीं है कि जिसको मेहदी या आखिरुज़्ज़मा का लक़ब दिया जाए अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। वो क्या कहते हैं, मैं यहाँ पर आकर आपके सामने ख़ुद इबारत नक़ल करना चाहता हूँ। ये शिबा ये 3 हिस्सों पे मौक़ूफ़ है। पहला हिस्सा क्या है कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इंतकाल हो गया, जबकि इनका कोई वाज़ेह बच्चा मौजूद नहीं था और ना ही किसी को इसका इल्म था। ये है पहली शिक़। दूसरी शिक़ क्या है कि शियान हैदर कर्रार इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के बाद कि जब मीरास तक़सीम हुई और मीरास भाई ने ले ली तो शियान हैदर कर्रार हरज़दा हो गए और उन्होंने ये कहीं तस्लीम कर लिया कि गोया इमाम की कोई औलाद मौजूद नहीं है। तीसरा क्या कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत के बाद, यानी उनकी शहादत के होने के बाद क्या हुआ, उनकी वरासत सिर्फ 2 हिस्सों में तक़सीम हुई। एक जाफ़र कज़्ज़ाब, दूसरी आपकी वालिदा। इसका मतलब वो ये यहाँ से उन्होंने इश्काल निकाला और ये कह दिया कि अगर बच्चा होता तो ठीक था और मीरास उसे मिलती। उलमा यहाँ पर क्या कहते हैं, उलमा शिया क्या कहते हैं,
علماء شیعہ کا نظر یہاں پر یہ ہے، بلکہ میں اگر آپ کے سامنے ایک روایت پیش کروں، ایک عبارت پیش کروں خود ان کی، کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام زمانہ موجود نہیں تھے، 11 امام کی کوئی اولاد نہیں تھی، وہ خود اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لیکن 12 اماموں پر عقیدہ رکھنے والوں نے قبول کیا ہے کیا کہ امام حسن عسکری کا ایک بچہ ہے جس کی پیدائش امام حسن نے اپنے لوگوں سے پوشیدہ رکھا تھا۔ کیوں؟ اس وقت کی مشکلات کی وجہ سے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ ڈاکٹر غفاری کہہ رہے ہیں، کہ جو خود ایک جگہ اشکال کرتے ہیں، بعد میں خود کہتے ہیں کہ شیعوں نے اس بات پر یقین اور اعتراف کر رکھا ہے کہ امام کا بچہ اور امام کے گھر میں ایک فرزند موجود تھا۔ یہ ہمارا اعتقاد ہے۔ ناظرین محترم، دوسرا مسئلہ، جب اعتقاد ہے، ایک تو یہاں پر آ کر وہ حملہ کرتے ہیں کہ امامت موجود نہیں تھی اور امامت ختم ہو گئی تھی، دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر امام تھے بھی تو پھر تو آپ ہر ایک کی نگاہ میں کہ اگر بیٹا تھا تو بچہ تھا اور بچے پر امامت نہیں آ سکتی، جو کہ وہ مکلف نہیں تھا، وغیرہ وغیرہ الی آخرہ ہی۔ لیکن شیعہ نے حیدر قرار کہتے ہیں یہاں پر جعفر کذاب نے امامت کے حصول کے لیے 2 حملے کیے۔ پہلا حملہ کیا وراثت کا، دوسرا حملہ کیا انہوں نے کہ آپ چاہتے تھے، یعنی جعفر کذاب چاہتا تھا کہ وہ 11 امام کی نماز میت پڑھائے، لیکن امام حاضر ہو گئے باجازہ امامت، یعنی 12 امام حاضر ہو گئے اور انہوں نے اپنے والد کی نماز میت پڑھائی اور دنیا کو بتایا کہ دیکھو میں موجود ہوں، اور اپنے باپ یعنی اپنے 11ویں امام کے بعد میں ہی تمہارا امام ہوں، میں ہی تمہارا پیشوا ہوں۔ اور اس کے ساتھ امام نے واضح کر دیا کہ دیکھو تم مال و اسباب تو لوٹ سکتے ہو، لیکن جب علمی میدان آئے گا، جب فقہی مسائل آئیں گے، تو جس طریقے سے جعفر کذاب 1000 مرتبہ رسوا و ذلیل ہوا، اسی طریقے سے جو بھی دعوی امامت کرے گا وہ ذلیل و رسوا ہوگا۔ وہ اس مقام پر آ کر پریشان ہو جائے گا کہ کس طریقے سے وہ معجزات دکھائے، کس طریقے سے وہ علمی مسائل کو حل کرے۔ لہذا امام ایسا ہو کہ جس کے پاس ولو مادی اعتبار سے وراثت نہ ملی ہو، کہ ظالم نے چھین لی، جس طریقے سے لوگوں نے باغ فدق چھین لیا، لیکن باغ فدق کا چھن جانا یا دیگر میراث کا چھن جانا یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، یہ ظالم کی عادت رہی ہے۔ الحمدللہ اہل بیت نے اپنی امامت کو ثابت کیا ہے معجزات، کرامات، اپنے علم و فضل کے ذریعے سے، اور اپنی فضیلت اور تقوی و پرہیزگاری کے ذریعے سے، اور ہر وقت اسلام کے لیے ان کا وجود رہا ہے، اس لیے تاکہ وہ اسلام کے لیے دفاع کریں۔ بادشاہوں نے ان کی مدد لی ہے اسلام کو بچانے کے لیے اور مسلمانوں کے دفاع کے لیے، اور یہی سب سے اہم شے ہے کہ اگر اہل بیت سے بڑا کوئی عالم نہ تھا نہ کوئی عالم رہے گا، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کی اتباع کریں جو علم فضل میں سب سے بہتر ہیں، جو ہماری بھی ہدایت کر سکیں اور روز محشر ہمارے کام آ سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔